पाकिस्तान वर्ल्ड कप सेमीफाइनल की दौड़ में इंग्लैंड ने न्यूजीलैंड को हरा दिया। पाकिस्तानी नैयाद बरतानवी खिलाड़ी रेहान अहमद ने न्यूजीलैंड से जीत छीन ली। पाकिस्तान को सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए कल श्रीलंका को 64 रन से हराना होगा। हदफ का ताक़ुब करते हुए पाकिस्तान को हदफ 13 ओवर्स में हासिल करना होगा। जीत के बाद पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के 3-3 पॉइंट्स होंगे। बेहतर रन रेट पर एक टीम सेमीफाइनल में जाएगी। पाकिस्तान की जो अफवाज हैं वो चाहे ईस्टर्न बॉर्डर हो चाहे वेस्टर्न बॉर्डर हो, वेदर दे आर दी एयर फ्रंटियर्स वेदर दे आर दी सी फ्रंटियर्स, वी आर ऑलवेज विजिलेंट। और अगर किसी ने अपना कोई शौक पूरा करना है किसी भी वक्त, तो दे आर ऑलवेज वेलकम। पाकिस्तान में अगर कोई किसी जगह पे किसी शहर में कोई दहशतगर्दी का वाक़या कराता है, कोई सुसाइड बॉम्बिंग होती है, जिस तरह वो क्लेम करते हैं कि हम करेंगे करवाएंगे, तो इसका जवाब ना सिर्फ दहशतगर्दों को, उनके सरपरस्तों को, बल्कि उनके तहफ़्फ़ुज़ करने वालों को, जहाँ पे वो हैं फिर उनकी भी कोई जगह महफूज नहीं होगी। देन वी ऑल्सो हैव द इक्वल राइट्स। तर्जुमान पाक फौज ने कहा, पाकिस्तान के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ हर कीमत पर किया जाएगा। मुसल्लह अफवाज मशरक़ी और मगरबी बॉर्डर पर हरदम तैयार हैं। किसी को शौक पूरा करना है तो करके देख ले। पूरी कौम मुसल्लह अफवाज के साथ खड़ी है। कौम को अपने जवानों पर फ़ख्र है। वज़ीर आज़म की हिदायत पर ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ जारी है। ऑपरेशन अपने मकसद की तकमील तक जारी रहेगा। पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी का जो वाक़या होता है उसके पीछे इंडियन स्पॉन्सरशिप है, इंडियन अबैटमेंट है, डिज़ाइन है। द बेस ऑफ ऑपरेशन वो उसको अफ़गान तालिबान रजीम का जो ज़ेर तसल्लुत, जो ऑपरेसिव रजीम के ज़ेर तसल्लुत इलाका है उसको इस्तेमाल करते हैं। सो दैट्स हाउ दे वर्क। आप वो दहशतगर्दी को और दहशतगर्दों को चूज़ करें या फिर पाकिस्तान को चूज़ करें। अफगान तालिबान रजीम को दहशतगर्द तंजीमों या पाकिस्तान में से किसी एक का इंतखाब करना होगा। DGISPR ने कहा, हमारी चॉइस वाज़ेह है, हमें पाकिस्तान की आवाम का तहफ़्फ़ुज़ करना है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के हर वाक़े में भारत मुलव्विस है। अब पाकिस्तान में दहशतगर्दी करने और कराने वाले महफूज नहीं रहेंगे। दहशतगर्दों, सहूलतकारों और महफूज पनाह देने वालों को नहीं छोड़ा जाएगा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार से सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र के वज़ीर ख़ारिजा का टेलीफोनिक रब्ता, खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख़याल, कशीदगी में कमी लाने और अमन व इस्तेहकाम को यकीनी बनाने पर बातचीत। इसहाक़ डार से कतर के वज़ीर मुमलिकत का भी टेलीफोनिक रब्ता। दोनों ममालिक के दरमियान बरादराना ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इयादा। चीन, रूस, बरतानिया, तुर्की और ईरान का पाक अफगान तनाज़े पर इजहार तशवीश। चीनी वज़ारत ख़ारिजा ने कहा, फ़रीक़ैन तहम्मुल का मुज़ाहरा करें। ईरान की पाक अफगान मुज़ाकरात में सहूलतकारी की पेशकश। तुर्क वज़ीर ख़ारिजा के अफ़गानिस्तान, कतर और सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारिजा से राब्ते। रूस और बरतानिया का मुज़ाकरात के ज़रिए तनाज़े के हल पर जोर। मलेशियन वज़ीर आज़म का पाकिस्तान के सिक्योरिटी ख़दशात दूर करने का मुतालबा। वज़ीर इत्तलात अता तारन ने कहा, जबर पर मबनी अफगान तालिबान रजीम दहशतगर्दों की पुष्टपनाही कर रही है। अफगानिस्तान में दहशतगर्दों को तरबियत दी जाती है। पाकिस्तान में हालिया दहशतगर्द कार्रवाइयों के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल हुई। पाकिस्तान ने अफगान रजीम की जारिहत का मुंह तोड़ जवाब दिया। अफगान तालिबान रजीम को हरगिज झूठ के पीछे छुपने नहीं देंगे। बिलावल भुट्टो ने कहा, पाक फौज ने अफगान रजीम की जारिहत का भरपूर जवाब दिया। भारतीय प्रॉक्सी बनकर अफगान हुकूमत खित्ते को अदम इस्तेहकाम का शिकार करना बंद करे। पाकिस्तान तसादुम का ख़्वाहां नहीं, हमें ललकारा गया तो मुंह तोड़ जवाब देना जानते हैं। तमाम सियासी जमातें इख्तलाफात छोड़कर पाकिस्तान के मफाद के लिए काम करें। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा ने कहा, पाकिस्तान खित्ते में अमन इस्तेहकाम का ख़्वाहां है। अफगान सरजमीन से दहशतगर्द हमलों में इजाफा अफसोसनाक है। तालिबान हुकूमत और भारत दहशतगर्दों की हिमायत कर रहे हैं। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के तहत हक़ के दिफा महफूज रखा। पाक फौज की मौसर कार्रवाई के दौरान अफगान तालिबान की पोस्टों और कैंप्स को शदीद नुकसान। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अफगान तालिबान के शपोला कैंप में अफगान तालिबान फौज के ठिकानों और फौजी तंजीमात को निशाना बनाया गया। अफगान तालिबान की खैबर पोस्ट, कौमी सर कॉम्प्लेक्स और खावर पोस्ट को शदीद नुकसान पहुंचाया गया। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस के भरपूर और ताकतवर जवाब में अफगान तालिबान फोर्सेस को भारी नुकसान का सामना।
افغان طالبان رجیم کی سبی، ایبٹ آباد اور نوشہرہ میں کواد کاپٹر اور ڈرون سے حملے کی کوشش ناکام۔ ترجمان پاک فوج نے کہا تمام کواد کاپٹرز کو اینٹی ڈرون سسٹم کے ذریعے مار گرایا۔ گزشتہ شب بھی افغان طالبان نے کواد کاپٹر اور ڈرون استعمال کیے جنہیں سرحدوں پر ہی ڈھیر کر دیا۔ کراچی، لاہور، اسلام آباد، پشاور سمیت ملک بھر میں ڈرون اڑانے پر پابندی عائد۔ وزارت داخلہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، کہا فیصلہ موجودہ سیکیورٹی صورتحال کے پیش نظر کیا گیا، تاحق ثانی پابندی برقرار رہے گی۔ صوبائی حکومتوں کو پابندی پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت۔ وزیراعظم کی مشیر رانا ثناءاللہ نے کہا سیاسی معاملات کو سیاسی ٹیبل پر بیٹھ کر حل ہونا چاہیے۔ معالج کون سا ہونا چاہیے، کیس کی تاریخ کیا ہونی چاہیے، تمام معاملات پر بیٹھ کر بات کرنے کو تیار ہیں۔ ضروری نہیں کہ ہر موقع پر آپ ایک ہی بات کریں۔ بانی پی ٹی آئی کو اسپتال منتقل کرنے کی درخواست پر اعتراضات عائد۔ سپریم کورٹ نے درخواست واپس کر دی۔ بانی پی ٹی آئی کے وکلاء عدالت میں پیش ہوئے۔ چیف جسٹس نے کہا آپ کی ایسی کوئی درخواست زیر التوا نہیں جس پر کارروائی کی جا سکے۔ عدالت کا فیصلہ دوبارہ پڑھ کر لے، صحت کا ایشو زیر التوا نہیں ہے۔ ہم نیٹ ورک کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرمین مظہر الحق صدیقی کی نماز جنازہ کراچی میں ادا۔ کراچی ڈیفنس فیز 8 میں تدفین کر دی گئی۔ مظہر الحق صدیقی پاکستان کے سینئر ترین سول سرونٹ میں سے ایک اور ممتاز ماہر تعلیم تھے۔ مظہر الحق صدیقی ہم نیٹ ورک کی صدر سلطانہ صدیقی کے بڑے بھائی تھے۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری نے کہا افغان طالبان بلا اشتعال فائرنگ اور حملے پر پچھتائیں گے۔ پاکستان اپنی خود مختاری اور عوام کے تحفظ کے لیے ہر حد تک جائے گا۔ وفاقی وزیر طارق فضل چودھری نے کہا اپنی آخری سانس اور خون کے آخری قطرے تک دھرتی کی حفاظت کریں گے۔ پولینڈ میں غیر قانونی امیگریشن سے متعلق 6 ممالک کے وزرائے داخلہ کی کانفرنس۔ انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے اقدامات پر پاکستان کو خراج تحسین۔ تمام ممالک کا پاکستان کے لیے آفیشیل سطح پر نوکریاں دینے پر اتفاق۔ محسن نقوی نے پاک افغان سرحدی صورتحال سے آگاہ کیا، کہا 22 دہشت گرد تنظیمیں افغانستان میں منظم ہو رہی ہیں۔ پاکستان دنیا اور افغانستان میں دہشت گردوں کے درمیان دیوار ہیں۔ وزرائے داخلہ کا مشترکہ چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مربوط حکمت عملی اپنانے کا فیصلہ۔ ایران امریکہ کشیدگی۔ امریکہ نے اسرائیل سے سرکاری عملے کو واپس بلا لیا۔ برطانیہ کی ایران سے عملے کو واپسی کی ہدایت۔ چین کا اپنے شہریوں کو جلد ایران چھوڑنے کا حکم۔ اسرائیل میں موجود شہریوں کو حفاظتی اقدامات کی ہدایت۔ فرانس کی اپنے شہریوں کو اسرائیل کا سفر نہ کرنے کی ہدایت۔ پنجاب کو 5 لاکھ ٹن سے زائد آلو کی ایکسپورٹ کی آرڈرز مل گئے۔ حکام کی وزیر اعلیٰ مریم نواز کو بریفنگ۔ ایگریکلچر انٹرنز کی اپنا کھیت اپنا روزگار پروگرام میں شمولیت کی منظوری۔ انٹرنز کا ماہانہ وظیفہ 70,000 روپے مقرر۔ روف ٹاپ ہائیڈروپونک پروجیکٹ متعارف کرانے کا بھی فیصلہ۔ 2 مرلے کی چھت پر 350 پودے لگائے جا سکیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کراچی کڈنی سینٹر میں نئے ICU کا افتتاح کر دیا۔ کڈنی سینٹر کی تعمیر و ترقی کے لیے 50 کروڑ روپے گرانٹ کی منظوری۔ کہا سندھ حکومت پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت کام کر رہی ہے، اب تک کسی اور نے ہمارا ماڈل نہیں اپنایا۔ اور اسلام آباد میں موٹر سائیکلوں پر ایم ٹیگ لگانے کی ڈیڈ لائن میں توسیع۔ DG ایکسائز نے مہلت میں 5 مارچ تک اضافہ کیا۔ کہا شہری 5 مارچ تک موٹر سائیکلوں پر ہر صورت ایم ٹیگ لگوائیں۔